शाबान की 14 व 15 तारीख की रात एक ऐसी रात होती है जिसमें मुस्लिम समुदाय के लोग मस्जिदों में, घरों में इबादत करते हैं। यहाँ तक कि कब्रिस्तानों में जाकर बुजुर्गों अपने अजीजों की कब्रों पर फातिहा ख्वानी करते हैं। आखिर इस रात का जो महत्व है, इतना महत्व क्या है, इसी के चलते हम जानने के लिए आए हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुफ्ती इरशाद अहमद कदीरी साहब। उनसे हम जानेंगे इस रात को क्या कहा जाता है। मुफ्ती साहब, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जी शुक्रिया। मुफ्ती साहब, जानना चाहेंगे शाबान की जो 14 और 15 के दरमियान की जो रात है, इस रात को क्या कहा जाता है और इसे इतना महत्व क्यों दिया जाता है? असल में इस नहमदु व नुसल्ली व नुसल्ली अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद, इस शब बारात के ताल्लुक़ से अल्लाह ताला ने कुरान अज़ीम के अंदर 25वें पारे के अंदर यूँ इरशाद फरमाया है, फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अमरिन हकीम, कि इस रात में तमाम उमूर के फ़ैसले किए जाते हैं, यानी तमाम काम बांट दिए जाते हैं। मसलन हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपसे मरवी है, आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इस रात के अंदर जितने एक साल के अंदर कितने लोग दुनिया पर आना, यानी कितने बच्चे पैदा होना है, कितनों का इंतकाल होना है, किसको कितना रिज़्क़ पहुंचाना है, ये तमाम मामलात इस रात के अंदर किए जाते हैं। यानी यूँ समझिए कि जो एक साल का जो काम होने वाला होता है वो इस रात के अंदर उसका फ़ैसला किया जाता है कि किसको कितना रिज़्क़ पहुंचाना है, किसको कहाँ मरना है, कितने लोग दुनिया पर आना है और कितने लोग दुनिया से चले जाना है। इस रात के ताल्लुक़ से और हम उलमा को देखेंगे तो उलमा ने इरशाद फरमाया है कि इसको शब बारात भी कहा जाता है और इसको शब बरअत भी कहा जाता है। शब तो आप जानते ही हैं कि रात को कहते हैं, बरअत का मतलब ये है कि गुनाहों से बरी होने की रात, और बारात का मतलब है फ़ैसलों वाली रात, यानी अल्लाह ताला इस रात के अंदर फ़ैसले फरमाता है। इस रात के ताल्लुक़ से मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी चहीती बीवी हम सब की माँ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपने फरमाया कि ए आयशा, तुम जानते हो इस रात, ये रात क्या है? आपने फरमाया कि सरकार आप ही बताएं क्या है। तो आपने फरमाया कि ए आयशा, ये रात बहुत मुबारक रात है और इस रात के अंदर अल्लाह ताला फ़ैसले फरमाता है, लिहाजा ये जागने की रात है। इस रात के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत की जाए। और एक हदीस के अंदर दिया है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात को आप निकलते थे और बक़ी के मैदान के अंदर, यानी बक़ी कब्रिस्तान में आप तशरीफ़ ले जाते थे। इसी तरह से ये रिवायत है कि एक मरतबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपने ये देखा कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर तशरीफ़ फरमा नहीं है, क्योंकि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदिल थे। आपकी चंद अज़वाज मुतहरात थीं। वो रात ऐसी रात थी कि ये इस रात में आपकी जो बारी थी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बिस्तर मुबारक पर थी। तो आपने ये देखा कि आप बिस्तर पर नहीं हैं, लिहाजा मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बिस्तर पर ना पाया तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उठीं और उठने के साथ चल दी कि मेरे आका किधर तशरीफ़ ले गए हैं। और ये मेरे आका का मौजिज़ा था कि मेरे आका जिस रास्ते से गुज़रते थे तो वो रास्ते महक जाते थे। उस खुशबू के ज़रिए से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब गईं तो ये देखा कि आप बक़ी के मैदान के अंदर, यानी कब्रिस्तान के अंदर आप लोगों के लिए दुआए मग़फ़िरत फरमा रहे हैं। लिहाजा इससे ये साबित होता है कि तमाम लोगों को कब्रिस्तान के अंदर जाने के लिए, अपने लोगों के साथ मामलात करने के लिए जाना चाहिए और उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करना चाहिए, क्योंकि ये सुन्नत है। ये मेरे आका तशरीफ़ ले गए हैं तो हमें भी जाना चाहिए, दुआए मग़फ़िरत करना चाहिए, अपने लोगों को याद करना चाहिए, उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत करना चाहिए, क्योंकि जो इसके लिए दुआएं की जाती हैं तो अल्लाह ताला उसके ज़रिए से
ان کے عذاب کے اندر تخفیف فرماتا ہے۔ اور جو اس وقت جو رائج چیز ہیں، جو ہم مسلمانوں کے اندر بہت ساری جو نئی نئی بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں، اس کے اندر ہم خود ذمہ دار ہیں، ہمارے بڑے ذمہ دار ہیں کہ اپنے بچوں کو پیسہ دیتے ہیں اور ان کے بچے جو ہیں پٹاخے بازی کرتے ہیں اور کھیل کود کرتے ہیں، طرح طرح سے ہو ہلہ کرتے ہوئے جاتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں، ان چیز کو شریعت بھی پسند نہیں فرماتی ہے اور اس کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی پسند نہیں فرماتے ہیں۔ لہذا ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے، ایسی چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ جو اسلام کا جو طریقہ ہے اس کی حد کے اندر رہنا چاہیے، اور جو اس کی حد کے اندر رہتا ہے وہی مومن کامیاب ہے۔ اللہ نے حدیں قائم کر دی ہیں، تلک حدود اللہ ومن یتعدی حدود اللہ فاولئک هم الظالمون۔ یہ اللہ کی حدیں ہیں، جو ان حدوں سے تجاوز کرتا ہے وہ ظالموں میں سے ہے۔ لہذا ظالم نہ بننا چاہیے، اس رات کے اندر زیادہ سے زیادہ عبادت کرنی چاہیے اور اپنے لوگوں کے لیے دعائے مغفرت کرنا چاہیے، اور ہو سکے اللہ توفیق عطا فرمائے تو اس 15ویں شب، یعنی آپ کا جو سوال تھا یہ کون سی رات ہے، تو یہ 14 تاریخ اور 15ویں شب، اس رات کے تعلق سے تفسیر جلالین کے اندر بھی آیا ہے کہ یہی رات ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس سے بھی روایت ہے کہ یہ 15ویں ہی شب ہے۔ لہذا اس شب کے اندر عبادت کی جائے اور سحری کر لینا چاہیے، اور 15 تاریخ کو روزہ بھی رکھنا چاہیے۔ یہ روزہ مستحب ہے، یہ فرض یا سنت نہیں ہے بلکہ مستحب ہے۔ مستحب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ثواب کی نیت سے، لہذا آپ رکھیں گے تو اس کا ثواب ہوگا، اور نہیں رکھیں گے تو اس کو کوئی آپ کا مواخذہ نہیں ہے، کوئی پکڑ نہیں ہے۔ 14 تاریخ میں جیسا کہ مسلم سمدائے کے گھروں میں جو ہے پکوان بنتا ہے، اس میں حلوہ کو جو ہے زیادہ مہتو دیا گیا، یہ کیا ہے؟ حلوے کے تعلق سے یہ ہے کہ لوگ بناتے ہیں، کھاتے ہیں، لیکن زیادہ اس کا جو ہے جو عرب شریعت کے اندر دیکھیں گے تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ صرف حلوہ ہی پکانا چاہیے۔ یہ لوگوں کے خیالات ہیں، بہت ساری اسلام کے اندر ایسی چیزیں پیدا ہو گئی ہیں، رائج ہو گئی ہیں کہ کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ حضرت جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چہیتے ایک غلام تھے جن کو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جاتا ہے، تو لوگوں کا یہ خیال یہ ہے کہ آپ نے اپنے دانت مبارک جو تھے وہ شہید کر لیے تھے، اس لیے حلوہ بنایا جاتا ہے، اس لیے دال بنائی جاتی ہے، لہذا اس کا کوئی شریعت کے اندر کوئی اس تعلق سے نہیں آیا ہے۔ تو مسلم سمدائے کے لوگوں کے لیے جو ہے کیا میسیج ہے آپ کا؟ میرا بس یہی میسیج ہے کہ مسلمان اپنے لوگوں کے لیے، اپنے عزیز و اقربا کے لیے، جو عزیز و اقربا ان کی دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعائے مغفرت کریں اور زیادہ سے زیادہ عبادات کریں، کیونکہ اس رات کے اندر فیصلے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ اللہ فرماتا ہے فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات میں تمام جملہ امور کے فیصلے کیے جاتے ہیں، یعنی ہر کام بانٹا جاتا ہے۔ لہذا جب جس کی ابتدا اچھی ہوگی تو اس کی انتہا بھی اچھی ہوگی۔ عبادت سے رات کو شروع کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے یہاں کوئی بعید نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کرم فرمانے والا ہے۔ اس رات کے ذریعے سے پورا سال اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما دے کہ ہم اسی طرح سے اس کی عبادت کرتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ ہم نے جو بات کی یہ تھے مفتی ارشاد احمد قدیری صاحب جی، ان سے ہم نے بات کی شب بارات کو لے کے، انہوں نے جو ہے کافی کچھ جانکاریاں دی، اور لوگوں سے ہم یہی اپیل کریں گے کہ اس رات کو جو ہے عبادت کریں، ضائع نہ ہونے دیں۔ جی بے شک۔